अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू 360 स्टोरीज यूट्यूब चैनल। जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बार बार मिल सके। थैंक यू। हकीकत पसंद हसद तो एक बहुत बुरी बीमारी है। इसमें मुब्तला शख्स हर वक्त जलता खड़कता रहता है। मुस्तकिल जलने खड़कने की वजह से इसे मुख्तलिफ बीमारियां भी आ घेर लेती हैं जिससे वो हसद कर रहा होता है। इसका तो कुछ नहीं बिगड़ता, उल्टा अपना ही नुकसान हो जाता है। सफिया भी इस बीमारी का शिकार हो गई थी। इसे अपनी देवरानी अंदलीब से हसद होने लगा था। वो इसके देवर एहसान की बीवी थी। दोनों की शादी को 2 माह भी नहीं हुए। इस घर में वो 2 भाई ही रहा करते थे, सफिया का शौहर रहमान और देवर एहसान। एहसान की शादी इसने अपनी सहेली की बहन से खुद करवाई थी। इसका नाम अंदलीब था। अपने नाम की तरह वो बहुत खूबसूरत थी। अंदलीब से हसद करने की ये वजह थी कि एहसान हर वक्त इसके पीछे पीछे फिरता था। शाम को जब वो ऑफिस से वापस आता तो इसकी यही कोशिश होती थी कि अंदलीब बस इसके पास ही बैठी रहे। अंदलीब को भी इसकी आदत हो गई थी। वो अपने हिस्से के काम जल्दी जल्दी निपटा कर इसके पास जाकर बैठ जाती थी। जब एहसान ऑफिस चला जाता तो अंदलीब थोड़ी थोड़ी देर बाद इसका तस्करा निकाल लेती। इसके बारे में सफिया से बातें करती। इन बातों में ज्यादातर एहसान की तारीफें ही हुआ करती थी। शुरू शुरू में तो सफिया ने बर्दाश्त किया और खामोशी से इसकी बातें सुनती रही। इसे एहसास हो गया था कि एहसान अंदलीब की खूबसूरती और इसकी आदतों की वजह से बहुत मुतासिर हो गया है। इसका शौहर रहमान एक संजीदा और निहायत गैरो रोमानी शख्स था जो अपने अपने काम से काम रखता था। सफिया किन कपड़ों में अच्छी लगती है, इसके पास से कैसी खुशबू आती है, वो खुले बालों या चोटी में अच्छी लगती है, इसे इन बातों की जरा भी परवाह नहीं थी। वो घर में होता तो ज्यादातर खामोश ही रहता था। सफिया किचन में अकेली भी होती तो वो कोई छेड़छाड़ किए बगैर खामोशी से पास से गुजर जाता। इसका ज्यादातर वक्त या तो अखबार पढ़ते या फिर टीवी देखते गुजरता था। रात के खाने के फौरन बाद इसे नींद आने लगती थी। जल्दी सोने की वजह से वो सवेरे जल्दी भी उठ जाता था। इसकी ये तमाम बातें अब सफिया को खटकने लगी थी। इसकी आंख रात 2 बजे भी खुलती थी तो इसके कानों में एहसान और अंदलीब की बातों की बुनबुनाहट आती रहती थी। वो दोनों देर से सोते थे और देर से उठते थे। सफिया एक अच्छी औरत थी, मगर इसके और अंदलीब के शौहरों के मुख्तलिफ रवैयों ने इसकी सोचें मुनफी करना शुरू कर दी। वो आईने के सामने खड़ी होती तो इसे एहसास होता था कि वो किसी भी तरह अंदलीब से कमतर नहीं। इसके बावजूद इसका शौहर इसकी मुद्दा सराई नहीं करता था। इसका रवैया इसके साथ बहुत अच्छा था। वो इसकी हर बात का ख्याल रखता था। इसने कभी इससे किसी मामले में सवाल जवाब नहीं किए थे। इससे कभी रूखे लहजे में बात नहीं की थी। इसके बावजूद सफिया मुतमईन नहीं थी। वो चाहती थी कि एहसान की तरह रहमान भी इसके आगे पीछे फिरे, इससे इजहार मोहब्बत करे और वो वक्त ब वक्त इससे छेड़छाड़ करता रहे। ये इसकी कम अकली थी। बास शोहर अपनी झिझक की वजह से इजहार मोहब्बत और इस किस्म की दूसरी चीज़ों के इजहार से गरेजा रहते हैं। इन्हें बीवियां अच्छी तो लगती हैं और वो इनका ख्याल भी बहुत रखते हैं, मगर इस बात का बार बार इकरार के वो इनसे बहुत मोहब्बत करते हैं, इसको वो गैर ज़रूरी समझते हैं। इंसानी आदतों का ये भी एक शाखासना है। फिर एक दिन ये एहसास महरूमी अपने अरूज को पहुंच गया। सफिया लाख पढ़ी लिखी और समझदार सही, मगर हसद के हाथों मजबूर होकर इसने फैसला कर लिया कि वो मियाँ बीवी के दरमियान नाचाकी पैदा करवाएगी। वो ये बात भी भूल गई थी कि मियाँ बीवी में नाचाकी पैदा करवाना बहुत बड़ा गुनाह है। अपनी शादी के कुछ अरसे बाद इसे ये बात पता चल गई थी कि एहसान किसी लड़की से मोहब्बत करता था। ये मोहब्बत बरसों चली थी, मगर लड़की वालों ने रिश्ता देने से इनकार कर दिया था। सफिया ने सोच लिया कि बातों बातों में इसका तस्करा अंदलीब से करेगी।
ایک روز دوپہر کے کھانے کے بعد وہ دونوں ڈرائنگ روم میں بیٹھی تھی۔ صفیہ تکیے کے غلاف بدل رہی تھی۔ اس نے ایک نظر اندلیب پر ڈالی۔ اندلیب کچھ یاد کر کے زیر لب مسکرا رہی تھی۔ اسے یوں مسکراتے دیکھا تو صفیہ نے تلخی سے سوچا احسان کی کوئی بات یا حرکت یاد آ گئی ہوگی۔ اس نے دونوں تکیوں پر غلاف چڑھا لیے۔ وہ انہیں ایک طرف رکھتے ہوئے بولی، اندلیب، ان مردوں کی ذات بھی عجیب سی ہوتی ہے۔ ہوش سنبھالتے ہی انہیں کسی نہ کسی سے محبت ہو جاتی ہے۔ اگر مجھے کبھی پتہ چل جائے کہ میرا شوہر کسی اور سے محبت کرتا تھا تو میں تو گھر سر پر اٹھا لوں، اپنی اور اس کی جان ایک کر دوں۔ اندلیب کے ہونٹوں سے مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ اس نے حیرت سے پلکیں جھپکا کر صفیہ کو دیکھا اور بولی، بھابھی، وہ کیوں؟ رحمان بھائی تو اتنے اچھے ہیں، پھر بھی آپ ایسا کہہ رہی ہیں۔ میں یہ برداشت کر ہی نہیں سکتی کہ میرے شوہر کی زندگی میں کبھی کوئی دوسری عورت رہی ہو۔ صفیہ نے کہا، کیا تم یہ برداشت کر لو گی؟ اس کی بات سن کر اندلیب کچھ دیر تو خاموش رہی، پھر دھیرے سے بولی، شادی کے اگلے روز احسان نے مجھے بتا دیا تھا کہ ان کا کسی لڑکی سے افیئر تھا۔ اندلیب کے اس انکشاف نے صفیہ کو بری طرح چونکا دیا تھا۔ اس کی مشکل خود بخود حل ہو گئی تھی۔ وہ دھڑکتے دل اور سوالیہ نظروں سے اندلیب کو دیکھنے لگی۔ جب کافی دیر تک وہ کچھ نہ بولی تو صفیہ نے کہا، احسان کی یہ بات سن کر تمہیں کیسا لگا تھا؟ اندلیب نے اس کا سوال نظر انداز کر دیا اور بولی، انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ وہ اس لڑکی سے اسکول کے زمانے سے ہی محبت کیا کرتے تھے۔ وہ بھی ان سے بہت محبت کرتی تھی۔ دونوں نے ایک ہی کالج اور یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کی اور یوں ان دونوں کا بیشتر وقت ایک دوسرے کے ساتھ ہی گزرتا تھا۔ صفیہ کو یہ تمام باتیں تو پہلے سے ہی پتہ تھیں، مگر وہ انجان بن کر خاموش بیٹھی رہی۔ اسے پتہ تھا کہ ایک عورت کبھی بھی یہ برداشت نہیں کر سکتی کہ اس کا شوہر کسی عورت سے محبت کرے، چاہے یہ محبت ماضی ہی کیوں نہ ہو۔ احسان نے مجھے اپنی اس محبت کی پوری تفصیل بتائی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ ان کا پڑھائی لکھائی میں ذرا دل نہیں لگتا تھا، مگر وہ صرف اس لڑکی کی خاطر پڑھ لکھ کر ایک کامیاب انسان بننا چاہتے تھے۔ اس لڑکی کا تعلق کسی امیر گھرانے سے تھا۔ انہوں نے مجھے جو باتیں بتائی تھیں، انہیں سن کر مجھے اندازہ ہوا کہ وہ اس لڑکی سے بے پناہ محبت کرتے تھے، مگر جب انہوں نے اپنا رشتہ اس لڑکی کے گھر بھیجا تو منع کر دیا گیا۔ وہ لوگ اپنے سے کم حیثیت والوں میں اپنی لڑکی دینے پر تیار نہیں تھے۔ احسان نے بتایا کہ اس کے بعد بھی انہوں نے اپنی کوششیں جاری رکھیں۔ انہیں اس لڑکی سے اتنی شدید محبت تھی کہ بار بار نہ سننے کی بے عزتی بھی برداشت کرتے رہے۔ پھر ایک روز اس لڑکی کی کہیں اور شادی ہو گئی۔ اچھا، پھر یہ باتیں سن کر تم نے کیا کیا؟ صفیہ نے بڑے اشتیاق سے پوچھا۔ اندلیب نے دھیرے سے کہا، احسان کی باتیں سن کر میرا دل بھر آیا تھا۔ میں سوچ رہی تھی کہ اس لڑکی سے اس قدر محبت کرنے کے باوجود جب اس کی شادی کسی اور سے ہو گئی ہو تو ان کے دل پر کیا گزری ہوگی، انہیں کس قدر دکھ ہوا ہوگا۔